बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता हूँ। आज दोस्तों आपके लिए, आपके मैदे के लिए बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ। तो नुस्खा क्या है? जो दोस्त कहते हैं कि मेरा मैदा बहुत कमज़ोर है, जो दोस्त कहते हैं कि मैं कोई भी चीज़ खा लेता हूँ तो हज़म नहीं होती, हज़म होकर बाहर नहीं आती, या फिर ऐसे कह लें कि उनकी अंतड़ियाँ जो हैं वो बहुत ही नाजुक हो चुकी हैं, कमज़ोर हो चुकी हैं। अगर आपको ऐसा मसला है तो फिर देखिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। आपकी खिदमत में अरसा दराज से जड़ी बूटियों के बारे में मालूमात लेकर हाज़िर होता रहता हूँ। आज भी चंद जड़ी बूटियाँ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, वो बहुत ही कमाल की हैं। इससे पहले कि मैं आपको आज ऐसा प्यारा नुस्खा बताऊँ, नुस्खे रोज़ बताता हूँ। पहले ज़्यादातर मैं कैप्सूल बताता था, कैप्सूल बना लो, सफ़ूफ बना लो। कल मैंने आपको साफ़ी शरबत के बारे में बताया, आज मैं आपको मजून का नुस्खा दे रहा हूँ। मजून मैदे के लिए आपने इसका खुद नाम रखना है। जो आप तजवीज़ करेंगे हम इस मजून का नाम वो ही रख देंगे। दोस्तों आपने हमारे व्हाट्सएप नंबर पर बताना है कि हकीम साहब इस मजून का ये नाम रखें, बशर्ते कि आप इसको बनाएं, इसको इस्तेमाल करें, फ़ायदा हासिल करें, उसके बाद हम इसका नाम रखेंगे। ये नहीं है कि आपको फ़ायदा भी ना हो तो हम ऐसे ही नाम रखते फिरें, नहीं। हमने कम अज़ कम हज़ारों मरीज़ों को ये वाला मजून खिला चुके हैं। तो अब जो है 10 किलो मजून का आर्डर था, तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों को भी बताऊं कि जो दोस्त खुद बनाना चाहते हैं खुद बना लें, या फिर पार्सल मंगवाना चाहते हैं तो पार्सल मंगवा लें। मेरे भाइयों, ये बात ज़हन में रख लें, हम चीनी मीनी का मजून नहीं बनाते, हम शीरे से मजून नहीं बनाते, हम खालस तरीन शहद से मजून तैयार करते हैं। जो दोस्त कहेगा बेरी के शहद से मजून बनाना है, उसके लिए वही तैयार करेंगे। जो जंगली शहद के बारे में बोलेगा उसको जंगली शहद के साथ मजून तैयार करके देंगे। आपकी मर्ज़ी पर मजून तैयार होगा और फ़ायदा भी होगा। तो दोस्तों आपका मैदा ख़राब है, आपका मैदा कमज़ोर है, आपकी अंतड़ियाँ कमज़ोर हैं, ख़ास करके वो मेरे भाई जिनकी पिंडलियाँ दर्द करती हैं, जिनको पखाना टूट टूट कर आता है, या फिर ये कह लें कि उनको नाफ पड़ी हुई है, उनके लिए कमाल का नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ। नाफ का इससे अच्छा नुस्खा आपको कहीं नहीं मिलेगा। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है, हमारी कोशिश अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर ठोकर जाइएगा। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। दोस्तों आपने करना क्या है? सबसे पहले आपने असारून लेनी है, ये 150 ग्राम लेनी है। दूसरे नंबर पर आपने अगर लेनी है, ये भी 150 ग्राम लेनी है। इसके बाद आपने लौंग लेने हैं आधा पाव, लौंग आधा पाव। दारचीनी जो है वो भी आधा पाव लेनी है। खोल जान जो है वो भी आधा पाव लेनी है। तज जो है वो भी आधा पाव लेनी है। इसके बाद पिपला, ये भी आधा पाव लेनी है। तो मेरे भाइयों सब्ज़ इलायची, ये भी आधा पाव लेनी है। तो मेरे भाइयों ये तमाम अशिया गिन लें, गिन कर
ان کو آپ نے علیحدہ علیحدہ پہلے تو ایک علیحدہ علیحدہ برتن میں رکھیں یا پھر اسی کاغذ میں رہنے دیں جہاں سے جس میں پنساری آپ کو ڈال کر دیں۔ پہلے آپ نے ایک کو صاف کرنا ہے، اس کو برتن میں ڈالنا ہے، پھر دوسرے کو صاف کرنا ہے، پھر برتن میں ڈالنا ہے، ایسے ایسے ساری چیزیں صاف کر کے برتن میں ڈالیں، پھر آپ نے مام دستے میں ڈال کر اس کو کوٹ پیس لینا ہے۔ آپ مشین میں پاؤڈر کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن مام دستے میں کوٹ پیس لیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، آپ نے چھاننا ضرور ہے، جو موٹا موٹا ہوگا اس کو پھر آپ نے دوبارہ پسائی کرنا ہے۔ اگر اس کے اندر تھوڑی سی بھی رڑک ہوگی تو پھر آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا۔ اچھی طرح اس کو یکجان کر لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ نے بڑی پاؤڈر مثل میدا کے کر کے پھر آپ نے اس کے اندر 1 کلو جنگلی شہد ڈال دینا ہے۔ پھر آپ نے اس کو زوردار ہاتھوں سے کسی چمچ کے ساتھ، اگر آپ کے پاس کنڈا ڈنڈا ہے، وہ کھرل ہے، اس میں ڈال کر اگر آپ مکس کرنا چاہتے ہیں یا پھر برتن میں کرنا چاہتے ہیں، کیسے بھی آپ کرنا، بڑے چمچ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، اچھی طرح آپ نے اس کو مکس کرنا ہے۔ اس کے اندر آپ نے 1 عدد ورق نقرہ کی کاپی بھی ڈال دینی ہے، 100 عدد بڑے والی ڈالیں گے تو اور اچھا ہو جائے گا، خوبصورت اس کا نظارہ آپ کو ملے گا۔ تو میرے بھائیوں، معدے کی جتنی بھی کمزوری ہے اس سے ٹھیک ہو جائے گی، انتڑیاں جتنی بھی کمزور ہیں میرے بھائیوں اس سے ٹھیک ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو سنگرینی کا مسئلہ ہے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میری بہنوں، میری ماؤں، آپ کا کوئی ایسا عزیز، کوئی ایسا بھائی، کوئی دوست ایسا ہے جس کو سنگرینی کی پرابلم ہے، 1 مہینے سے مرض ہے، 1 سال سے ہے، 10 سال سے ہے، 20 سال سے ہے، 40 سال سے ہے، 50 سال سے ہے، انشاءاللہ اس کو یہ والا مجون کھلا دیں، اللہ کے فضل و کرم سے وہ تندرست بھی ہو جائے گا، اس کو اللہ شفا بھی دے گا۔ تو میرے بھائیوں، آپ کو اگر بھوک نہیں لگتی، بھوک لگنا شروع ہو جائے گی، آپ کا ہاضم ٹھیک نہیں ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر آپ کی پنڈلیاں تکلیف کرتی ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، پنڈلیوں میں درد ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، پنڈلیوں میں کھنچاؤ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، آپ کے پیٹ کے اندر گدگدی سی رہتی ہے وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو اتنی تھی۔ اس سے پہلے میری آپ سے پھر ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ آخر پر میں آپ سے پھر ریکویسٹ کرتا ہوں میرے بھائیوں، کوئی ایسا بھائی، کوئی دوست جو بے اولاد ہے، اس کی شادی کو 1 سال ہو گیا ہے، 5 سال ہو گئے ہیں، 10 سال ہو گئے ہیں، 20 سال ہو گئے ہیں، اس کی اولاد نہیں ہو رہی، تو میرے بھائیوں ایک بار ضرور آزمائیں۔ طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ تو دوستو، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 030241969092۔ اللہ حافظ۔